अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आऊज़ु बिल्लाहि आप मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बना ज़िदना इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क्किहना फ़िद्दीन। आमीन। कैसे हैं आप सब लोग? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक। आप कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, लास्ट क्लास में हम लोग इस्तिखारा के बारे में पढ़ रहे थे। तो आप में से मुझे कौन ये बताइएगा कि इस्तिखारा करने का क्या तरीका होता है? कौन सा तरीका है जो सुन्नत से साबित है इस्तिखारा करने का? क्या इस्तिखारा खुद करना चाहिए या दूसरों से करवाना चाहिए? अच्छा, इस्तिखारा खुद ही करते हैं और 2 रकात नफिल के बाद दुआ इस्तिखारा पढ़ते हैं। अच्छा, और अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, इस्तिखारा करने के बाद क्या आपको कोई ख्वाब आना जरूरी है या नहीं? नहीं, अच्छा, ये काफी मिसकंसेप्शन है कि हम्म। ख्वाब में इशारा होता है, या फिर एक और चीज मैंने बहुत सुनी थी। अभी कुछ दिन पहले हम इसी को डिस्कस कर रहे थे कि शोल्डर मूव करता है। एक इस्तिखारे का तरीका मैंने ये सुना था कि जब आप इस्तिखारे की नमाज पढ़ रहे होते हैं तो आप सूरह फातिहा को इय्या का नाबुदु व इय्या का नस्ताईन इतनी दफा पढ़ते हैं कि आपका कोई एक शोल्डर टैप कर जाए। टैप मीन्स थोड़ा सा झुक जी जाए। जी जी। तो उसमें अगर लेफ्ट झुका तो इट मीन्स कि वो गलत है, और अगर राइट झुका तो इट मीन्स वो सही है। तो इस तरह की बहुत सारी चीजें हैं, क्योंकि हमें शायद हम्म। फौरी से आंसर लेने का होता है, तो जी। इस्तिखारा में हम्म। आंसर इस तरह से नहीं आता। ये सारे बिल्कुल जो है वो थोड़े मिसकंसेप्शन हैं। बिल्कुल। और जब भी कोई इस तरह की कोई भी चीज़ आपको बताए ना, क्योंकि लोग बड़ी यकीन के साथ इस तरह की बातें बताते हैं जब वो आगे बता रहे होते हैं, तो आप उनसे ना दलील ज़रूर मांगा करें कि अच्छा आप बताएं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से हमें कोई भी एक ऐसा वाक़या दिखा दें कि जब उन्होंने इस तरीके से इस्तिखारा किया हो। ठीक है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ज़िंदगी में हर मामले में इस्तिखारा किया करते थे, लेकिन कभी जो है वो ऐसे नहीं करते थे। अच्छा, अभी एक दौरा कुरान की चीज एक सेपरेटली चल रही है, उसमें जो है डॉक्टर फरहद हाशमी ने इस्तिखारा किसी और से करवाने को गैब का हाल मालूम करने या नजूमी के पास जाने के बराबर तक का मतलब ये किया था। जी। और ये बहुत हम्म। कॉमन है हमारा कि हम हम्म। इस्तिखारा किसी और से निकलवा लेते हैं, क्योंकि बिल्कुल। जो हम्म। भी रीजन हो। लेकिन जी। वो इस हद तक चीज गलत है, हम्म। उसमें आती बिल्कुल। है। और आप ये देखें कि जो एक तरीका टीवी पे भी मैंने बहुत दफा देखा था कि वो इस तरह से इस्तिखारा होता है कि वो फोन करके बोल रहे होते हैं और वो उसी टाइम उनको जवाब दे देते हैं। तो ऐसा कोई तरीका हमें नहीं मिलता शरीयत में। ठीक है, तो इन सब चीज़ों के लिए हम सबको बहुत ज़्यादा कॉन्शियस रहने की ज़रूरत है, क्योंकि देखिए, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है कि हम सब मुसलमान हैं। हम में से कोई भी जाके जो है वो कब्रों पे जाके या मंदिरों पे जाके नहीं शिरक करता, लेकिन हम इस तरह के छोटे छोटे जो खफी शिरक होते हैं ना, वो हम कर रहे होते हैं। तो इन सबको भी हमें अपनी ज़िंदगियों से निकालना है इंशाल्लाह। आज हम पढ़ेंगे सलातु तस्बीह के बारे में। आप में से किस किस ने सलातु तस्बीह के बारे में पहले से कुछ पता है, कोई जानता है इसके बारे में कुछ? जी, रेज योर हैंड जिनको सलातो तस्बीह के बारे में कुछ भी पहले से कुछ पता है, रेज योर हैंड्स। अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी मरियम, बताइए। जी मैम, सलात तस्बीह के बारे में जानते भी हैं और हमने खुद भी, मैंने कहा हम जानते भी हैं और हमने खुद भी पढ़ी है पहले ना। ऐसा ही है, बिल्कुल ऐसा ही है। सही कह रही हैं आप। फिर क्या पता चला आपको बाद में इसके बारे में? इसमें जो है एक रकत में 75 टाइम जो है वो तीसरा कलमा जी सुभान अल्लाह इल्लल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर, जी ये पढ़ना है। और इसका बाकायदा 4 रकत ये सलात तस्बीह जी। में 75 टाइम जो है एक रकत में ये पढ़ना होता है। बिल्कुल ऐसा ही है, सही कह रही हैं। तो ठीक है, और क्लियर ज्यादा रही। पूरा वैसे मिला तो के। अभी हमारे अल्हम्दुलिल्लाह नॉलेज में है कि ये नहीं ठीक है। जी,
तो सलात व तस्बीह के लिए ये है कि इस नमाज को बाजमात पढ़ना बिदअत है, और अकेले पढ़ने से भी बचना चाहिए, क्योंकि जो इसके बारे में हमें हदीस मिलती है ना, उसके बारे में मतलब डाउट मौजूद है कि वो सही हदीस है या नहीं। ठीक है, लेकिन अगर कोई पढ़ लेता है तो थोड़ी सी गुंजाइश निकल आती है, इसी वजह से क्योंकि हदीस मौजूद है, लेकिन हदीस की ऑथेंटिसिटी जो है वो सही नहीं है अभी तक उसको नहीं, उसको सही जज कर सके। ठीक है, लेकिन बाजमात पढ़ना तो बिल्कुल ही बिदअत है, क्योंकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जिंदगी में कभी इस नमाज को बाजमात अदा नहीं किया। बाकी इसका तरीका वही है जैसे कि अभी सिस्टर मरियम ने भी बताया, कि ये 4 रकात नमाज पढ़ी जाती है, और इसमें जो है वो 75 टाइम्स एवरी रका में, यानी ईच रका में जो है वो 75 टाइम्स तीसरा कलमा पढ़ा जाता है इस तरह से। और इस तरह से करते करते 75 टाइम हो जाते हैं एक रकत में, और फिर 4 रकतों में 300 टाइम्स हो जाता है। ठीक है, अगर आप में से कोई ये तरीका देखना चाहे तो यहाँ पे ये तरीका भी मौजूद है, कि जैसे कि सूरह फातिहा आप पढ़ते हैं, सूरह फातिहा के बाद दूसरी सूरह पढ़ते हैं, उसके बाद 15 दफ़ा, फिर रुकू में जाने के बाद 10 दफ़ा, रुकू से सर उठाने के बाद 10 दफ़ा, सजदे में 10 दफ़ा, और दोनों सजदों के दरमियान में भी 10 दफ़ा, इस तरीके से, और फिर दूसरे सजदे में भी 10 दफ़ा, और फिर दूसरे सजदे के बाद भी 10 दफ़ा, इस तरह से करते करते ही जो है ये पूरी 75 टाइम्स हो जाती है। इसके बाद हमारे पास आ जाती है सलातुत तौबा। ठीक है, यानी तौबा की नमाज। और सलातो तौबा जो है ये भी एक मसनून और मुस्तहब है, और चारों आइम्मा ही इसको अपने नज़दीक मुस्तहब करार देते हैं। और जैसे कि आपको नाम से ही पता चल रहा है कि अगर कभी इंसान से कोई गलती हो जाती है, तो उस गलती के बाद ये तरीका है कि वो 2 रकात नमाज अदा करके अल्लाह ताला से माफ़ी कर ले। और आप देखिए, एक तरह से एक बहुत बड़ा रिलीफ भी होता है। ठीक है, ये अल्लाह ताला ने हम पर जो मुख्तलिफ कफ़ारे भी रखे हैं ना, तो बज़ाहिर तो हमें लगता है कि बहुत बड़ा कफ़ारा है, लेकिन जब आप उसको अदा कर लेते हैं ना, तो उसके बाद आपको एक बहुत अच्छा एक दिली इत्मीनान और दिली सुकून मिल जाता है। तो ये सब भी अल्लाह की रहमत है। जैसे कि फॉर एग्जांपल मुख्तलिफ चीज़ों के अल्लाह ताला ने कफ़ारा रखा है, कि जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर किसी से किसी का कोई कत्ले खता हो जाए, ठीक है, आपको पता है कि जो जानबूझ के कत्ल करता है उसका तो कोई कफारा नहीं है, उसकी जो सज़ा है वो तो अल्लाह ताला ने उसके लिए आखिरत के लिए रखी हुई है। लेकिन अगर किसी से कोई गलती से कत्ल हो जाता है, कत्ले खता, फॉर एग्जांपल आप ड्राइव कर रहे थे और अल्लाह न करे आपके आगे कोई आ गया और आपसे एक्सीडेंट हो गया और उसकी डेथ हो गई। अब क्या होता है कि इंसान सारी जिंदगी बेचैन रहता है कि मैंने ये क्या कर दिया, तो अल्लाह ताला ने इसके लिए कफ़ारे का तरीका दे दिया है, कि आप जो है वो दियत भी अता कर दें उसके घर वालों को, और एक गुलाम आज़ाद कर दें, तो इंशाल्लाह इससे कम से कम थोड़ा सा आपको रिलीफ मिल जाएगा, क्योंकि आपसे वो गलती से काम हुआ था। इसी तरह जो मुख्तलिफ कफ़ारे हैं, कि रोज़े में कोई सज़ा पे गलती हो जाती है उसका कफ़ारा, या जो भी सज़ा कफ़ारे हैं, तो ये बेसिकली अल्लाह ताला की हम पर एक रहमत है। और सलातो तौबा भी इसी की एक शक्ल आप समझ लीजिए, कि इंसान से जब कोई गलती हो जाती है और जब उसको अपनी गलती का एहसास होता है, तो उसका दिल चाहता है कि वो अपने रब के सामने जाके गिड़गिड़ा के अल्लाह ताला से माफ़ी मांगे। तो ये हमें अल्लाह ने तरीका सिखा दिया है, कि और बहुत बेहतरीन तरीका है। वैसे भी कुरान में भी आप देखें कि जो है वो अल्लाह की मदद भी इन्हीं चीज़ों के साथ आ रही होती है ना, सब्र और नमाज के ज़रिए से अल्लाह की मदद तलब की जाती है, वस्तईनु बिस्सब्री वस्सलाह। तो ये ये भी एक नमाज हमें मिलती है, और ये मकरू औकात के अलावा किसी भी वक्त में 2 रकात नफिल नमाज तौबा अदा की जा सकती है। हम्म। ठीक है, इसकी दलील हमारे पास मौजूद है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी से हमें मिलता है, और ये नमाज पढ़ना मुस्तहब है। अच्छा, हम यहाँ पे जो ना नफली नमाजों का जिक्र कर रहे हैं, ठीक है, हमने अल्हम्दुलिल्लाह फ़र्ज नमाजों के बारे में पढ़ लिया था, उसका पूरा हमने तरीका भी देख लिया था, उसके वाजिबात, फ़राइज़ और जो सुन्नत थी उनके बारे में भी हमने बात कर ली थी। अब हम नफली नमाजों को देख रहे हैं कि नफली नमाजें में कौन कौन से मिलती हैं। इसके बाद है कि तवाफ के बाद की 2 रकातें। ठीक है, जैसे कि आपको पता है कि जब आप हज या उम्रे के लिए जाते हैं, तो जब आप खाना काबा का तवाफ करते हैं, तो उसके बाद हम 2 रकात नमाज नफिल नमाज अदा करते हैं। तो ये जो हम नफिल नमाज 2 रकात अदा करते हैं, इनका क्या है, इनके बारे में आपके पास 2 अक़वाल मौजूद हैं। पहला कौल है कि ये दोनों रकातें मुस्तहब और मसनून हैं, और ये जमहूर का कौल है।
और जबकि दूसरा कॉल है कि ये जो रकातें हम 2 रकातें अदा करते हैं ये वाजिब है, और ये अहनाफ का है। अगर इसमें से आप देखें तो राजे कॉल यही है कि ये मुस्तहब और मसनून है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है वो, आपने हर तवाफ के बाद 2 रकातें पढ़ी, और 2 रकातें पढ़ने का जिक्र भी फरमाया है। मिलता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तवाफ किया और फिर 2 रकातें अदा की। और इन 2 रकातों की खुसूसियत ये भी है कि ये जो आपको पता है कि मकाम इब्राहीम के पीछे या हरम में किसी भी जगह पे पढ़ी जा सकती हैं। अगर आपको मौका मिले और जगह मिले तो आप कोशिश करें कि आप मकाम इब्राहीम में पढ़ें, ठीक है। लेकिन अगर वहाँ पे नहीं है जगह और बहुत ज़्यादा रश है और वहाँ पे अदा करना बहुत ज़्यादा मुश्किल है, तो आप उसके अलावा हरम में किसी भी जगह पे पढ़ सकते हैं। और ये इतनी मतलब इनकी इतनी ज़्यादा फजीलत है कि इनको आप मकरू औकात में भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। अगर तो आपने तवाफ कंप्लीट किया और उसके बाद आपने वक्त देखा वो कराहत वाला वक्त था, तो उस वक्त में भी ये नमाजें अदा की जा सकती हैं। और इसके बारे में जो दलील है वो ये है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने से मफहूम है आपकी हदीस का कि लोगों इस घर में नमाज पढ़ने और तवाफ करने से किसी आदमी को मना ना करो, चाहे दिन का वक्त हो या रात का वक्त हो। और अब देखें कि ये भी एक मोहब्बत होती है हम सबके दिल में कि हम जब पहुंच जाते हैं मक्का, तो चाहे वो दिन का वक्त होता है चाहे वो रात का वक्त होता है, जब हम हज या उम्रे की नीयत से जाते हैं तो हम उसी वक्त फौरन ही अ, उम्रा अदा करने यानी तवाफ और उसके बाद नफिल नमाज और फिर सही ये सब करने के लिए हम लोग उसी टाइम पे चले जाते हैं। अच्छा आप ये बताएं मुकाम इब्राहिम कौन सी जगह है, इसकी क्या फजीलत है किसी को पता है? जी हुंजा। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जो है वो वहां पर खड़े होकर दुआ की थी, अ, अल्लाह के दीन को फैलाने के लिए, और इस चीज के लिए कि उनकी आने वाली नस्ल में से कोई तब ऐसे लोग पैदा हों जो अल्लाह के घर को आबाद करें। जी शाबाश। और आपको पता है कि अल्लाह ताला ने जब हुक्म दिया था ना हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को कि आप खाना काबा की तामीर करें, आपको पता है कि खाना काबा तो काफ़ी दफ़ा तामीर हुआ है ना। पहले फरिश्तों ने भी तामीर किया, फिर हज़रत इब्राहिम हज़रत इस्माइल ने भी तामीर किया, उसके बाद फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में भी इसकी कंस्ट्रक्शन हुई, मतलब होती रही इस तरह से ना आगे पीछे कुछ ना कुछ तो जब अल्लाह ताला ने हुक्म दिया था कि हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को कि तुम अपने यानी इस अल्लाह के घर को तामीर करो, तो हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम एक जगह पे खड़े हुए थे और आप पत्थर रखते जाते थे, और हज़रत इस्माइल आपको पत्थर ला के दे रहे थे। और आपको पता है कि जब दीवार आप बना रहे हैं, लेट सपोज आप ईंट के ऊपर ईंट रख रहे हैं, ईंट रख रहे हैं, रख रहे हैं, तो दीवार ऊंची होती चली जाती है। तो ये जो मुकाम इब्राहिम था जहाँ पे हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम खड़े होके ये ईंटें रख रहे थे, तो वो मुकाम भी साथ साथ बुलंद होता गया। यानी जैसे जैसे दीवार बुलंद होती गई, अब हज़रत इब्राहिम का हाथ वहाँ पे नहीं पहुंच रहा था, तो वो जिस जगह पे खड़े थे वो भी अल्लाह की कुदरत से वो भी बुलंद होता गया, और आप इस तरीके से आपने खाने काबा की इस तरह से कंस्ट्रक्शन कंप्लीट की थी। तो ये भी इसका इसकी एक फजीलत है। और हतीम के बारे में पता है आपको, हतीम की क्या फजीलत है? जी मैम, हतीम भी खाना काबा का हिस्सा ही था। जी अल्हम्दुलिल्लाह, हतीम भी आपको पता है कि खाना काबा का हिस्सा ही था। लेकिन जब कुरैश मक्का ने जब इसकी तामीर की थी, तो आपको सबको ये आपने सीरा में पढ़ा होगा कि जब वो उसकी तामीर कर रहे थे तो उन्होंने ये सोचा था कि इसकी तामीर में हम सिर्फ जायज़ और हलाल पैसा लगाएंगे और गलत कमाई इसमें नहीं लगाएंगे। तो जब उन्होंने अपना सारा का सारा पैसा जमा किया तो उसके वो पैसा इतना नहीं था कि उसको कंप्लीटली वो तामीर कर पाते, तो उन्होंने एक हिस्सा बाहर छोड़ दिया था। और आप देखें कि ये भी अल्लाह ताला की एक रहमत थी हमारे ऊपर कि आज हम हतीम में अगर हमें नमाज पढ़ने का मौका मिल जाए तो वो ऐसे ही है जैसे कि आपने खाने काबा के अंदर नमाज पढ़ी। तो आप देखिए अल्लाह ताला के हर काम में जो है ना हिकमतें मसलतें इस तरह से छुपी होती है, अल्हम्दुलिल्लाह। इसके बाद है सजदे तिलावत। सजदा तिलावत बेसिकली कोई नमाज तो नहीं है, लेकिन एक सजदा तिलावत एक है चीज जिसका भी जिक्र यहाँ पे नफिल नमाजों के साथ ही किया गया है। सजदा तिलावत के बारे में आपको क्या पता है? फातिमा, ये तुम पकड़ो जरा। जी सजदा तिलावत के बारे में आप लोगों को क्या अच्छा, पता है?
ये बुशरा प्लीज अपना माइक ऑफ कर दीजिएगा। मैम सजदा तिलावत जो कुरान पाक पढ़ते हुए सजदा आता है जी, वो, अल्हम्दुलिल्लाह। इसका क्या तरीका होता है? बस जब सजदा है तो आप साथ ही एक सजदा कर दें या तिलावत खत्म करके एक कर दें। जी। इसमें सलाम नहीं होता, और बस आपने सजदा ही करना होता है। बिल्कुल। अच्छा, इसमें ये कि देखिए जो सजदा तिलावत है, एक तो ये कि ये मुस्तहब है या फर्ज है या वाजिब है, इसमें आपको उल्मा के दो अकवाल मिलते हैं। दावत की मैम इसमें, सॉरी। मैम इसकी दुआ भी है ना सजदे तिलावत की? मैं भी आपको बताती हूँ जी। अच्छा, इसमें पहला कॉल ये है कि ये सजदा वाजिब है, ठीक है। और ये जो है वो हनफिया को शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया का कॉल है, और इमाम अहमद की भी एक रिवायत है कि ये सजदा करना वाजिब है। और दूसरा कॉल ये है कि ये मुस्तहब है, वाजिब नहीं है। आप इन दोनों का डिफरेंस तो समझ रहे होते हैं ना, कि वाजिब और मुस्तहब में क्या डिफरेंस है। आप लोग समझ रहे हैं ना इस चीज को? इसको हमने अल्हम्दुलिल्लाह पहले बहुत डिटेल से पढ़ा था इन टर्म्स को। जी मैम, वाजिब वो अमल है जो पसंदीदा है, ओ सॉरी मुस्तहिब। जी। और वाजिब आपने करना ही करना है, ठीक है। वाजिब और फर्ज ये चीज है, ये आपने और वाजिब वो है जिसका करना, यानी कि जिसको करेंगे तो हमें इंशाल्लाह जी हुक्म है। जी, इसका जी हुक्म आपको है, ठीक है। वाजिब में ये डिफरेंस है। तो और दूसरा जो कॉल है, जो कि राजे कॉल है, वो ये है कि ये वाजिब या फर्ज नहीं है, बल्कि ये मुस्तहब है। अच्छा, अब दोनों जो अकवाल वाले लोग हैं उनके पास अपने अपने दलाइल हैं। हम थोड़ा सा उनके दलाइल को भी देख लेते हैं। जो पहले कॉल वाले हैं, जो कि ये कहते हैं कि सजदा तिलावत करना वाजिब है, वो ये कहते हैं कि अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाते हैं कि और जब कुरान पढ़ा जाए तो वो सजदा नहीं करते। ठीक है, ये पूरी की पूरी अगर आप आयत देखें, उसमें क्या है कि वो ईमान नहीं लाते, और जब कुरान पढ़ा जाता है तो वो सजदा नहीं करते। इस आयत से वो एक अपनी दलील बयान करते हैं कि इस आयत में ऐसे लोगों की मजम्मत की गई है कि जब उनके सामने कुरान में वो वाली आयत आती है जिसमें सजदा होता है, तो वो सजदा नहीं करते। तो वो ये कहते हैं कि मुस्तहब चीज़ के छोड़ने पर मजम्मत नहीं की जाती ना। इस बात को उन्होंने बेस बना के ये कहा कि ये सजदा करना वाजिब है। इसी तरह से हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु की एक हदीस है, जिसका मफहूम है कि इब्ने आदम को सजदे का हुक्म दिया गया, उससे सजदा किया तो उसके लिए जन्नत है। ठीक है। और ये सही मुस्लिम की हदीस है। आपको पता है कि सही बुखारी और सही मुस्लिम की तमाम अहादीस सही हैं। इसका जवाब उल्मा ने ये दिया है कि इसमें वजूब का जिक्र नहीं है, बल्कि सिर्फ अजर का जिक्र है। यानी कि इसमें, इस हदीस में आपको क्या पता चल रहा है कि इब्न आदम को जब सजदे को हुक्म दिया गया और अगर उसने सजदा कर लिया तो उसके लिए जन्नत है। तो वो ये कहते हैं कि इसमें वाजिब की तो कोई बात नहीं है ना। जैसे कि आपको पता है कि ये भी आपको बात पता है कि नफली नमाज के जरिए अल्लाह ताला का कुर्ब हासिल करो। ठीक है, तो वो फर्ज या वाजिब तो नहीं हो गई ना। नफिल नमाज के जरिए उसकी फजीलत आपको बताई जा रही है कि जो नफली नमाजों का एहतमाम करेगा तो वो अल्लाह ताला के करीब होता जाएगा। तो वहां पे आपको बेसिकली नफली नमाज की फजीलत बताई गई है। तो यहाँ पे भी उल्मा ने इसका जवाब ये दिया है कि यहाँ पे भी इस काम की फजीलत बताई गई है कि जब कोई इंसान सजदा तिलावत अदा करता है तो वो अपने लिए जन्नत में घर बना लेता है। ठीक है, लेकिन इसमें कहीं पे भी वाजिब होने का जिक्र नहीं है। जो दूसरे कॉल वाले हैं, जो कि ये कहते हैं कि नहीं, ये वाजिब नहीं है बल्कि सुन्नत या मुस्तहब है, वो ये कहते हैं कि हजरत जैद बिन साबित रजी अल्लाह ताला अन्हु की एक हदीस है जिसका मफहूम है, और ये जो हदीस है बुखारी और मुस्लिम दोनों में मौजूद है, कि मैंने आपके ऊपर, यानी हजरत जैद बिन साबित जो कि कातिबे वही भी थे, मैंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर सूरह नजम की तिलावत फरमाई तो हम में से किसी ने सजदा नहीं किया। और आपको पता है कि सूरह नजम के ऑलमोस्ट आखिर में ही जो है वो आयत आ रही होती है जिसमें सजदा किया जाता है। और इसी तरह से हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो से भी मनकूल है कि उन्होंने सूरत नहल की मिंबर पे तिलावत की, और फिर इसके बाद सजदे के पास से गुजरे, यानी जिस वक्त सजदे वाली आयत से गुजरे तो वहां पर उन्होंने सजदा किया। फिर दूसरे जुम्मे में उन्होंने इस सूरत की दोबारा तिलावत की और सजदा नहीं किया। और ये कहा कि हजरत इब्ने उमर फरमाते हैं कि हम अक्सर आयतों को पढ़ते रहते हैं, तो जिस आदमी ने सजदा किया उसने अच्छा किया, और जिसने सजदा नहीं किया इस पर कोई गुनाह नहीं है।
ठीक है। और ये तमाम सहाबा की, तमाम तो खैर मैं नहीं कहूँगी, ये बहुत से सहाबा की मौजूदगी में हज़रत उमर का ये कॉल था। और ये जो दोनों दलीलें ऊपर बताई गई हैं आपको, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वाकया और हज़रत उमर का वाकया, ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग दलाइल हैं जिससे हमें ये पता चलता है कि ये सजदा वाजिब नहीं है, लेकिन इसका जो है वो अजर बहुत ज़्यादा है। और मजम्मत भी की गई है कि जो नहीं करता उसके लिए जो है वो उसको सज़ा भी मिल सकती है। अच्छा, अब सजदा तिलावत का तरीका क्या है, कि सजदा तिलावत हमें किस तरीके से करना चाहिए। इसका तरीका ये है कि जब भी आप कुरान पाक की तिलावत कर रहे हो या आप सुन रहे हो, ठीक है, सजदा तिलावत करने वाले यानी खुद तिलावत करने वाले और तिलावत सुनने वाले दोनों को ही करना चाहिए। तो इसमें कोई रफ़ा या दैन वगैरह करने की ज़रूरत नहीं होती, बल्कि आप अल्लाह अकबर कहते हुए सीधा सजदे में चले जाएं और नमाजी की तरह एक ही दफ़ा सजदा करें और फिर अल्लाह अकबर कह के सजदे से उठ जाएं। तो ये आपका सजदा तिलावत हो जाएगा, यानी कोई आपको नियत करने की ज़रूरत नहीं है जबान से, कोई आपको सलाम फेरने की ज़रूरत नहीं है, कोई आपको जो है वो कुछ भी ऐसे स्पेसिफिक चीज़ें करने की ज़रूरत नहीं है। सिंपली आप उठें और अल्लाह अकबर कहते हुए सजदे में जाएं, सजदे में आप दुआ मांगें और उसके बाद उठें और आपका सजदा ये हो जाएगा। इसके बाद ये है कि सजदा तिलावत के लिए तहारत ज़रूरी है या नहीं, तो इसके लिए तहारत भी शर्त नहीं है। ठीक है। और इसमें ये भी है कि अगर किसी जगह पे लेट सपोज कहीं पे कोई दौरा कुरान हो रहा है या कोई बहुत बड़ी कोई महफिल है, ठीक है, कोई बहुत बड़ी महफिल है और उसमें आप कहीं कुरान पढ़ा जा रहा है और इस तरह से सजदा तिलावत आ जाता है, आयत इस तरह की आ जाती है जहाँ पे के सजदा करना होता है, तो वहां पे अब क्या होगा, अब सब लोग उठे और नीचे जाके दोबारा सजदा करें तो ज़ाहिर है एक थोड़ा सा ये प्रॉब्लम हो जाएगा, स्पेशली जैसे कि दौरे कुरान वगैरह हो रहे हैं। तो उसमें आपको इतनी गुंजाइश भी मिलती है कि आप जिस जगह पे बैठे हुए हैं उसी जगह पे बैठे बैठे ही झुक के थोड़ा सा सजदा कर लें। ठीक है। पसंदीदा तो ये है कि आप उठें और ज़मीन पे जाके सजदा करें, लेकिन अगर कोई ऐसी सिचुएशन है कि बहुत बड़ी गैदरिंग है वहाँ पे सबको उठ के सजदा करना मुश्किल है, तो आप अपनी ही जगह पे बैठे बैठे झुक भी जाएंगे, तो इससे आपका ये जो एक मुस्तहब अमल है वो इंशाल्लाह अदा हो जाएगा। क्योंकि देखिए बेसिकली सजदा तिलावत है क्या, ये है कि अल्लाह की बड़ाई, आप देखिएगा जहाँ पे भी सजदा तिलावत आ रहा होता है तो ज़्यादातर वहाँ पे अल्लाह ताला की बड़ाई बयान की जा रही होती है ना। तो अल्लाह की बड़ाई बयान करके हम अपने आप को अल्लाह ताला के आगे सरेंडर कर रहे होते हैं। ठीक है, बेसिकली यही होता है। तो जो लोग नहीं करते, अगर तकब्बुर की वजह से नहीं करते तो उनके लिए मजम्मत है, लेकिन अगर कोई किसी वैसी एक नॉर्मल वैसे नहीं करेगा तो उसके लिए कोई ऐसी मजम्मत नहीं है। अच्छा, ये जी फरा आपने भी हैंड रेस किया था, आप पहले सवाल कर लीजिए फिर हमजा से लेते हैं। जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम तो सलाम। मैं यहाँ पे ये पूछ रही थी कि जैसे सूरह रजब की जब वो आखिर में आती है उसमें तो उसकी फजीलत के एतबार से भी था ना कि जब वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तिलावत की थी वो जी तो सारे ही जितने सहाबी थे वो जी। झुक गए थे ना। कुरैश, कुरैश की बात कर रही है ना। जी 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 जी। बिल्कुल। तो मतलब कि दोनों चीजें मुझे मिलती है कि आप अ, वो ज्यादा उसमें, क्योंकि मैंने जितने स्कॉलर्स का सुना है, जब वो सूरह नजम की तफसीर कर रहे होते हैं तो फिर इस चीज को वो रिलेट करते हैं और सब बताते हैं कि मतलब रेफरेंस दे के बताते हैं कि इस पे अगर आप सर्दा करें तो ज्यादा वो बेहतरीन है। बिल्कुल बिल्कुल, देखिए तो सजदा, आप ये कहना चाह रही हैं कि मतलब फर्ज है सजदा तिलावत, ये कहना चाह रही हैं। नहीं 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 वो आपने अभी ऊपर पढ़ा था ना कि वो सूरह नजम की ही किसी ने तिलावत की थी तो फिर उस पे किसी ने सर्दा नहीं किया था। तो मैं उसी को कंफर्म करना चाही थी कि ये दोनों चीजें ही मिलती हैं। जी जी जी, वो जो एक वाकया जो आप कोट कर रही हैं ना यहाँ पे, वो उसमें ये था कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरी एक महफिल में सूरह नजम की तिलावत की थी और उसमें जितने भी कुरैश भी थे ना जो कि नॉन मुस्लिम से, उन वो सब के सब भी झुक गए थे, क्योंकि आपको पता है कि उन सबको अरबिक वो लोग अंडरस्टैंड करते थे। तो जब उन्होंने भी अल्लाह की बड़ाई देखी उसमें, और वो आयत भी ऐसी हैं कि खुद ब खुद इंसान का दिल वो हो जाता है, तो सब के सब झुक गए थे सिवाय एक काफिर के, आई थिंक वलीद बिन मुगीरा था या उतबा थे, मुझे नहीं सही नाम याद नहीं आ रहा इस वक्त। ठीक है, तो ये है, लेकिन ये वाकया भी आपको मिलता है कि एक दफा आपके सामने से किसी और ने तिलावत की, जैसे कि कातिब वही का आ रहा है हज़रत हज़रत ज़ैद बिन साबित, तो जब उन्होंने तिलावत की तो आपने सजदा नहीं किया। ठीक है, यानी आपको सिर्फ हो सकता है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जानबूझ के नहीं किया हो हमें यही चीज़ बताने के लिए कि ये वाजिब नहीं है बल्कि मुस्तहब अमल है, हमें करना ज़रूर चाहिए, मतलब आप जितना ज़ाहिर करेंगे तो उस पर इंशाल्लाह आपके लिए अजर है। लेकिन अगर कोई किसी वजह से नहीं कर पाता, जैसे कि देखें आप एक हाइजा औरत भी
नमाज कुरान पढ़ रही हो, सॉरी सुन रही भी होती है कभी, और उसमें भी आ सकता है। और वो वैसे तो आपको पता है तहारत शर्त नहीं है, तो वो भी वहीं पे झुके झुके कर सकती है। ठीक है। लेकिन ये कि अगर नहीं भी कर सका कोई, या कोई सच एक गाड़ी ड्राइव कर रहा है, ठीक है, और आपको पता है कि जो सजदा तिलावत भी है ना, इसका जो बेहतरीन तरीका होता है वो ये होता है कि जिस टाइम आपने सजदे वाली आयत पढ़ी या सुनी, आप उसी टाइम फौरन सजदा कर लें, या एक दो आयतों के बाद कर लें। यानी ऐसा नहीं है कि आपने पूरा पहले मुझे याद है एक ज़माने में हम लोग भी ऐसा किया करते थे कि पूरा कुरान मुकम्मल करके एक साथ 14 सजदे कर लिया करते थे। ठीक है, तो ये भी चीज़ पसंदीदा नहीं है, बल्कि जो तरीका है वो यही है कि जब आपने तिलावत की उसी टाइम या उससे थोड़ा सा आगे पीछे आप सजदा कर लें उस टाइम। ठीक है। तो अब कोई शख्स लेट सपोज ड्राइव कर रहा है और वो उस टाइम पे सजदा नहीं कर सकता, लेकिन वो उसकी आदत है कि कुरान की तिलावत सुन रहा है, तो ऐसे उसमें उस पर वाजिब नहीं है। अगर वो नहीं भी कर पाता तो इट्स ओके फिर। जी, हुंजा ने भी हैंड रेस किया था, आपका सवाल है। जी, मेरे एक सवाल का तो आपने जवाब दे दिया, वही हैस के उसमें मेरा था कि अगर जैसे तहारत जी। नहीं है जरूरी, तो हम्म। उसमें तो वो तो आपने कह दिया कि कर सकते हैं उसमें भी ना। बिल्कुल। हम्म। अच्छा, दूसरा मेरा ये था कि सिंगल सजदा होता है या दो? क्योंकि मैंने पहले ये भी सुना हुआ था कि अगर आपने उस वक्त सजदा नहीं किया, फौरी तौर पे अगर आप कर रहे हैं, तो आपको एक करना होता है, अगर आपने थोड़ा टाइम बाद किया तो दो करने होते आप हैं। बिल्कुल सही कह रही है, लेकिन अभी ये यही हम चीज हमने डिस्कस की कि बाद में तो करने का ना जवाज मौजूद नहीं है। ठीक है, जिस टाइम आपने तिलावत की उस टाइम करेंगे और एक ही सजदा करेंगे। ठीक है। जिस टाइम आपने सजदा ठीक तिलावत है। आयत पढ़ी, आयत सजदा पढ़ी, उसी टाइम आप करें। ठीक है, या थोड़ी देर के बाद कर ले, 2 3 4 5 मिनट के बाद, लेकिन ये नहीं है कि आपने अभी रीडिंग की और आप 1 घंटे के बाद जो है आप कर रहे हैं। तो ये तरीका हमें नहीं मिलता। बेहतर तरीका ये होता है, क्योंकि देखिए बेसिकली आप अपने आप को सरेंडर कर रहे हैं ना अल्लाह के सामने, तो जिस वक्त वो आयत आई तो उस टाइम करेंगे तो ज्यादा अच्छा है। जी। जी बुशरा। जी मैम, मैं ये पॉइंट ऐड करूंगी कि इन्होंने जो रिलैक्सेशन दिया ना, वो इन सिचुएशंस में भी यूजफुल होती है, जब बच्चे हिफ्ज के स्टूडेंट सुना रहे होते हैं ना सबक। जी। तो उनको यही तालीम होती है कि कभी कभार तो वो ऐसे ही सर ही झुका देते हैं तिलावत करते हम्म। हुए रूटीन में, लेकिन जब बिल्कुल। बिल्कुल बच्चे छोटे होते हैं, हाँ जी, अभी हिफ्ज के स्टार्ट होता है, तो उन्हें पता हम्म। नहीं होता, फिर उन बिल्कुल। बिल्कुल। अच्छा, हिफ्स से चले आपने एक अच्छी बात निकाली। अब जब इंसान हिफ्स कर रहा होता है तो वो उस आयत को बार बार पढ़ रहा होता है। ठीक है, तो इसके बारे में फिर ये इसकी वो निकली है कि उसमें आप सिर्फ जब पहली दफा उसको तिलावत करेंगे उस टाइम तो आप करेंगे सजदा, लेकिन बार बार जब आप उसको रिपीट कर रहे होंगे तो बार बार सजदा करने की जरूरत नहीं है। ठीक है, अगर आप हिफ्स करें कोई आयत और उस आयत में सजदा है, अब उस आयत को आप 10 दफा पढ़ेंगे तो 10 दफा सजदा करने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि आप जब पहली दफ़ा उसको तिलावत करेंगे तो उसको पहली दफ़ा याद करेंगे, तो उस टाइम बस आप एक दफ़ा भी सजदा कर लें तो इंशाल्लाह ये आपका अमल हो जाएगा। इसके बारे में सबकी मैम कंफ्यूजन। इसमें जो आपने कहा, जी। मैम इसके बारे में जो आपने अभी बताया कि ये तहारत की हालत में ना भी हो तब भी जी। कर सकते हैं। जैसे मैं दौरे कुरान के दौरान ही या जैसे आयत सुन रहे हैं, तो अगर हम तहारत में नहीं भी हैं तब भी हम उसको कर लेंगे। आप वहीं पे झुक जाएं, बैठे बैठे वहीं आप ये जी, बाकायदा आप सजदा तो नहीं करें, बैठे बैठे जिस जगह पे बैठिए वहीं पे आप झुक के सिर्फ अल्लाह की बड़ाई का एतराफ कर लें बस। ठीक है, इसके बारे में अब किसी को कोई भी कंफ्यूजन है तो आप लोग पूछ सकते हैं, क्योंकि ये वो चीज़ें जो हम बचपन से एक बस ये समझते हैं गलत अगर चाहें तो या फाइल करते आए हैं, नहीं इल्म था हमें, तो हम इस वजह से बहुत सी हमारे मिसकॉन्सेप्ट से जो ज़रूरी है कि इस वक्त इंशाल्लाह हमारे ये सब दूर हो जाए। अच्छा, एक और सवाल है मेरा। जी। हम जैसे घरों में दौरा कुरान हो रहा होता है ना, हम्म। तो वहां पे ये होता है कि जगह कम होती है या नहीं कर सकते सजदा, तो वो अक्सर ये कहती हैं कि आप लोग घर जाके कर लीजिएगा, या जो हमने आयत पढ़ी है इसमें या हम्म। सूरत पढ़ी है जो हमने किया उसमें सजदे की आयत आई थी, तो आप लोग घर जाके सजदा कर लीजिएगा, तो वो ठीक है या वो भी नहीं, बस अगर उसी वक्त है तो ठीक है वरना फिर नहीं? देखिए मेरे इल्म के मुताबिक तो यही है कि आप उसी वक्त कर लें, और जैसे कि अभी हमने ऊपर भी बात की थी कि ऐसी उसमें जाहिर है नहीं इतनी जगह होती, तो आप वहीं पे बैठे बैठे झुक जाएं बस। वहीं पे बैठे बैठे थोड़ा सा झुक के, और बस वहीं पे बैठे बैठे आप ऐसा से सजदा कर लें। ठीक है। अच्छा, यहाँ पे किसी ने सजदे तिलावत की दुआ के बारे में भी बात की थी।
اچھا، اس کے بارے میں بھی بہت کنفیوژنس ہیں، ٹھیک ہے؟ کچھ لوگ پہلے سبحان ربی العلیٰ پڑھا کرتے تھے، پھر اس کے بعد سجدہ وجیہ للذی والی دعا آئی، ٹھیک ہے؟ تو جو سجدہ وجیہ للذی والی جو دعا ہے، جو کہ اس وقت میرے خیال سے موسٹ کامن دعا ہے، تو اس کے بارے میں بھی جب پوری اس کے بارے میں بھی جب ریسرچ کی گئی ہے تو پتہ چلا ہے کہ وہ دعا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم عام سجدوں میں مانگا کرتے تھے، لیکن وہ خاص سجدہ تلاوت کے لیے جو ہے وہ نہیں ہمیں ملتی، ٹھیک ہے؟ تو سجدہ تلاوت جب آپ کر رہے ہو، اس کے لیے ایک مسنون دعا بھی ملتی ہے، جو اللہ مکتوب والی جو دعا ہے، ٹھیک ہے، وہ آپ کو مسنون دعا میں ملتی ہے، آپ چاہیں تو وہ پڑھ لیں، اور اگر آپ وہ نہیں آتی ہے تو آپ سمپلی سبحان ربی العلیٰ بھی اگر پڑھ لیں گے تو انشاءاللہ اس سے بھی آپ کا یہ عمل ادا ہو جائے گا، ٹھیک ہے؟ یعنی اسپیسیفک وہ ضروری نہیں کہ آپ سجدہ وجیہ للذی والی دعا پڑھیں، کیونکہ ہم بھی بہت ایسے تک وہی پڑھتے رہے، ہمیں بھی یہ تھا کہ وہی سجدہ تلاوت کی دعا ہے، لیکن اب جب ہم نے بھی اس کو ڈیٹیل میں پڑھا تو ہمیں یہ پتہ چلا کہ وہ دعا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے عام نمازوں کے سجدے میں ثابت ہے، لیکن اسپیسیفکلی سجدہ تلاوت کے لیے وہ بھی ثابت نہیں ہے، لیکن چونکہ عام نمازوں کے سجدے میں آپ پڑھ سکتے ہیں تو آپ وہ دعا بھی اس میں پڑھ سکتے ہیں، سبحان ربی العلیٰ والی دعا بھی پڑھ سکتے ہیں، اور جو مسنون دعا ہے اللہ مکتوب والی جو دعا ہے وہ بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، وہ مسنون ہے، ٹھیک ہے؟ تو آپ کو مختلف دعائیں آپ کو ملتی ہیں جو آپ گنجائش نکلتی ہے ان مختلف دعاؤں کی بھی کہ آپ یہ بھی مانگ سکتے ہیں سجدہ تلاوت میں۔ اس کے بعد ہے سجدہ شکر۔ اچھا، باقی سجدہ تلاوت کی ایک اور بات بھی تھی، جیسے نمازوں کے حوالے سے بھی تھوڑی سی بات یہ تھی کہ اگر نماز کے دوران، ٹھیک ہے، اگر نماز کے دوران سجدہ تلاوت آ جاتا ہے، چاہے وہ فرضی نماز ہو یا نفلی نماز ہو، ٹھیک ہے، تو وہیں پہ ہی آپ کو نماز کے اندر ہی سجدہ کر لینا چاہیے۔ جیسے کہ اب آپ الحمدللہ ان شاء اللہ تعالیٰ آپ سب لوگ تراویح کے لیے جائیں گے، تو تراویح میں آپ نے یہ چیز آبزرو کی ہوگی کہ امام صاحب جو ہے وہ سم ٹائمز عورتوں میں یہ مشکل ہو جاتی ہے کیونکہ ہم لوگ دیکھ نہیں پا رہے ہوتے ہیں، اور جس کو نہیں پتا ہوتا کہ یہاں پہ آیت سجدہ تلاوت کی گئی ہے تو وہ رکوع میں چلے جاتے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ تو یہ کہ یہ تھوڑا سا انشاءاللہ جب آپ لوگوں کو ایون اگر آپ لوگوں کو ٹرانسلیشن بھی آتی ہوگی نا انشاءاللہ قرآن کی، تو آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا پھر کہ کون سی آیات ایسی آئیں گی جن پہ آپ کو سجدہ کرنا ہوگا، ٹھیک ہے؟ تو وہیں پہ جب امام صاحب کر رہے ہوتے ہیں تو آپ دیکھیں گے کہ ڈائریکٹ وہ قیام سے ڈائریکٹ ایک سجدے میں جاتے ہیں اور ایک سجدہ کرتے ہیں اور پھر دوبارہ سے قیام کے لیے اٹھ جاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو اسی طریقے سے پھر آپ بھی ان کو فالو کر لیں گے۔ اگر آپ انڈیویجولی میں نماز پڑھ رہے ہیں، منفرد پڑھ رہے ہیں، اکیلے پڑھ رہے ہیں، اس میں بھی اگر آپ کے پاس آیت ایسی آ جاتی ہے جس میں سجدہ ہے تو آپ انڈیویجولی بھی یہی طریقہ کریں گے، جہاں پہ آپ نے اس آیت کو تلاوت کیا وہیں پہ آپ ڈائریکٹ سجدے میں جائیں گے، ایک سجدہ کریں گے، دعا مانگیں گے، اور اس کے بعد دوبارہ قیام میں اٹھ جائیں گے اور اپنی تلاوت کمپلیٹ کر کے اور اپنی نماز ویسے ہی روٹین کی طرح کمپلیٹ کریں گے۔ جی حنزہ۔ اچھا، یہ نا جیسے آپ نے ابھی جماعت با جماعت نماز کا بتایا، تو عورتوں میں یہ ہوتا ہے کہ اکثر نہیں پتہ چلتا کہ وہ سجدہ تلاوت کے لیے گئے تھے، اور مطلب ہم رکوع میں چلے جاتے ہیں ہوں اور پھر وہ واپس سے تلاوت شروع کرتے ہیں، تو اس میں ہم کیا کریں؟ مطلب نماز کس طرح کنٹینیو کریں؟ ہماری نماز ٹوٹ گئی جو میں رکوع میں چلی گئی اور پھر انہوں نے واپس سے تلاوت اپنی ریزیوم کی نہیں نہیں سجدہ تلاوت کر کے، یا میں بس رکوع سے واپس کھڑی ہو جاؤں؟ میں کیا کروں؟ نہیں، ویسے تو دیکھیں کوشش یہی کریں کہ ہمیں پتا ہو، لیکن اگر نہیں پتا ہے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، اگر آپ چلے گئے ظاہر ہے یہ غلطی سے ایک چیز ہوئی ہے، کوئی ایسی بات نہیں ہے، آپ ویسے ہی اپنی نماز کنٹینیو کریں، ٹھیک ہے؟ امام کے پیچھے آپ پڑھ رہے ہیں نا، تو امام کے پیچھے آپ ویسے ہی اپنی نماز کنٹینیو کریں جیسے کہ امام نے پڑھی ہے۔ ہاں، اگر آپ چاہیں تو اینڈ میں آپ سجدہ سہو آپ کر سکتی ہیں کیونکہ آپ سے ایک ایڈیشنل رکوع ہو گیا نا، آپ سے ایک رکوع کا اضافہ ہو گیا، تو آپ جسٹ سلام پھیرنے سے پہلے سجدہ صاحب کر لیں، اور اس میں کوئی ٹائم نہیں لگتا۔ سجدہ صاحب کے بارے میں ابھی ہم پڑھیں گے آج انشاءاللہ، میرے خیال سے پہلے نہیں پڑھا، آج ہم پڑھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا اس میں کوئی ٹائم نہیں لگتا انشاءاللہ، وہ آپ جلدی سے امام کے ساتھ ساتھ بھی کر سکتی ہیں، جیسے وہ سلام پھیریں آپ سجدہ صاحب کریں اور اس کے بعد آپ سلام پھیر لیں۔ میم بعض قاری حضرات نا اس میں تراویح میں بتا دیتے ہیں کہ آج جی، سجدہ تلاوت ہوگی اس بالکل رکعت آپ میں، صحیح کہہ تو رہی ہیں، اکثر جگہوں پہ ایسا ہوتا ہے کہ وہ پہلے بتا پہلے دیتے ہیں کہ دوسری اس کو رکعت میں کر سجدہ دیتے ہیں۔ ہے۔ اصل ہوتا ہے کیا ہے مریم کہ عورتیں اتنی باتیں کر رہی ہوتی ہیں، ان کو ذرا سا موقع ملتا ہے نا جیسے سلام بھیتے امام صاحب تو عورتیں اتنی باتیں کرنے لگ جاتی ہے کہ وہ سنتی ہی نہیں ہے کہ کیا اناؤنسمنٹ ہو رہی ہے، زیادہ تر میں نے یہ دیکھا ہے کہ یہ چیز ہوتی ہے۔ ہم، تو خیر، اچھا، جی جی
اب یہ کہ انشاءاللہ آپ لوگ کا آگے رمضان بھی آ رہا ہے تو ضرور ان سب چیزوں کا اہتمام بھی کریں، ٹھیک ہے؟ جو بھی ہے انشاءاللہ زیادہ سے زیادہ وقت ہم لوگ، اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے کہ ہم زیادہ سے زیادہ اپنا وقت عبادت میں ہی لگائیں انشاءاللہ۔ میم تھا اسی میں ہاں جی میم، میرا ایک کوشچن تھا کہ ہم کیونکہ کنٹینیو کر رہے ہوتے ہیں تراویح نا، جیسے پہلے پارے سے لے کے، تو ہمارا ہوتا ہے کہ ہمارا آپ کی آواز کلیئر نہیں ہے مریم، آواز چلی گئی آپ کی۔ حیض کا مسئلہ ہوتا ہے، تو کیا اس صورت میں ہم صرف تلاوت سننے کی غرض سے مسجد میں جا سکتے ہیں کیا؟ آپ کا سوال مجھے میں یہ کہہ رہی تھی ہوں جی، جس طرح ہم جو ہے تراویح میں پہلے پارے سے لے ہوں کے 30ویں پارے تک ہوں سننا چاہتے جی ہیں جی تلاوت، جی لیکن دوران حیض ہم مسجد نہیں جا رہے، تو اس کنڈیشن میں ہم کیا کریں؟ کیا ہم مسجد میں جا سکتے ہیں؟ اور مسجد بھی ایسی ہے جس کا کوئی صحن وغیرہ نہیں ہے، صرف وہی جگہ ہے جہاں ہم جا کے نماز پڑھ سکتے ہیں؟ جی، اگر آپ قرآن کی تفسیر میں جائیں اور اس میں دیکھیں تو اس میں کیا ہے کہ جو مسجدیں ہیں نا، مسجدیں اس میں حائضہ اور جنبی لوگوں کو نہیں جانا چاہیے، سوائے اس کے کہ وہ راستہ پار کرنے والے ہوں، ٹھیک ہے؟ یعنی کہ آپ نے کہیں گزر کے جانا ہے، کسی جگہ پہ جانا ہے اور آپ کے لیے مسجد سے گزرنا ضروری ہے تو آپ وہاں سے گزرتے ہوئے چلے جائیں، ٹھیک ہے؟ لیکن اگر کوئی باقاعدہ مسجد ہے نا، اور مسجد میں اسی طرح سے جیسے کہ آپ دیکھیں کہ جو عید کی نماز ہے وہ بیسیکلی عید گاہ میں ہوتی ہے نا، تو وہاں پہ تو حائضہ خواتین جا سکتی ہیں کیونکہ وہ عید گاہ ہے، لیکن جو باقاعدہ مسجد ہے نا اس میں پھر میرے خیال سے تھوڑا سا اوائڈ کرنا چاہیے، یعنی اگر صرف مسجد ہے اس میں آپ کہہ رہے ہیں کوئی صحن بھی نہیں ہے، کوئی ایسی جگہ بھی نہیں ہے، اگر تو آپ سمجھتے ہیں کہ پیچھے ادھر ادھر کوئی ایسی جگہ ہے جہاں کوئی ڈسٹربنس بھی نہیں ہوگی اور آپ بیٹھنا چاہیں تو بیٹھ جائیں، تو ویسے مجھے اس کے بارے میں بہت زیادہ علم نہیں ہے، لیکن میں نے جو قرآن کی تفسیر کے حوالے سے پڑھا ہے اس میں یہی پڑھا ہے کہ آ، حائضہ یا جنبی مسجد سے صرف راستہ پار کرنے کی غرض سے تو گزر سکتے ہیں، لیکن بہت زیادہ اسٹے مسجد میں ان کو نہیں کرنا چاہیے، ٹھیک ہے؟ جی لیکن میم، جس طرح اب میم سوری آپ کی، جس طرح اب درس ہوتے ہیں، درس قرآن ہوتے ہیں مسجد میں، تو جو لیڈیز باقاعدہ سننے جاتی ہیں، لیکن ہوں میم ہمارے یہاں خود اس طرح ہے کہ چھوٹی سی مسجد ہے، وہاں لیڈیز کا درس قرآن ہوتا ہے نا، جی تو لیکن وہ مسجد ایسی ہے کہ وہ صرف بیٹھ وہاں عید نماز گاہ ہی ہے، جی، نماز ہوتی ہے وہاں یہاں پہ سے جماعت جواز میں۔ تو ملتا ہے، یہ صحیح آپ کہہ رہی ہیں کہ بالکل سب درس قرآن ہوتا ہے تو بہت سی ایسی حائضہ خواتین بھی آتی ہیں تو یہاں سے آپ کو بالکل جواز مل سکتا ہے، لیکن میں یا انشاءاللہ جو درس ہوں جی میم، جو درس بھی کر رہی ہیں جو، تو ہوں وہ بھی اگر ہے ہیں تو اس صورت میں ان کے لیے کیا پرمیشن ہے نا، کائنڈلی ہمیں ضرور بتائیے گا نا۔ نہیں وہ تو کر سکتی ہے، دیکھیے جو دیکھیے آپ کو پتا ہے کہ ایون آپ کو پتا ہے نا کہ پڑھنے یا پڑھانے کی غرض سے ایک حائضہ عورت قرآن بھی پڑھ سکتی ہے، ٹھیک ہے؟ اگر کوئی ٹیچر ہے یا کوئی اسٹوڈنٹ ہے تو بھلے اس کو حفظ آ رہا ہو، کوئی حفظ کی اسٹوڈنٹ ہے تو اگر وہ اس سے 5 5 دن یا 6 6 دن کے لیے قرآن پڑھنا چھوڑ دے گی تو اس کا حفظ مکمل نہیں ہو سکے گا، تو وہ بالکل قرآن کو پڑھ سکتی ہے، وہ مسجد میں بھی جا سکتی ہے اس غرض سے، ٹھیک ہے؟ لیکن جیسے کہ اب آپ یہ کہہ وہ رہے ہیں کہ درس دینے کے لیے مسجد آ سکتی ہیں؟ جی جی جی، درس دینے کے لیے بھی آ سکتے ہیں، درس سننے کے لیے بھی آ سکتی ہیں، وہ ایک الگ چیز ہے بالکل، اور اگر آپ یہ نماز کے لیے کہہ رہی ہیں تو اس کے لیے میں آپ کو پوچھ کے بتاؤں گی انشاءاللہ کہ آپ یہ جیسے کہہ رہی ہیں کہ صرف تراویح سننے کے لیے ایک حائضہ عورت مسجد آ سکتے یہ میں آپ کو سن کے پوچھ کے بتاؤں گی انشاءاللہ، ٹھیک ہے؟ لیکن اگر ایک صرف نارمل ایک درس ہے، درس ہو رہا ہے، کوئی لیکچر ہو رہا ہے، اس کے لیے بالکل آپ جا سکتے ہیں۔ جی فرا جی، اچھا کیونکہ میم یہ ریزن ہے، تو رمضان میں دورہ قرآن چلے گا، جی دورہ قرآن ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ جی جی تو جی اس میں جو ہے وہ مسجدوں میں بھی اہتمام کیا جاتا ہے لیڈیز کا، جی تو جی جی اس صورت میں یہ میں بالکل، کلیئر کرنا چاہ رہی تھی نہیں اس کے لیے تو آپ جا سکتی ہیں، دیکھیے دورہ قرآن ہے اس طرح کی چیزیں، اس پہ تو آپ جا سکتی ہیں کیونکہ انہوں نے وہ اہتمام وہاں وہیں پہ کیا ہوا ہے نا، تو اس کے لیے تو آپ جا سکتی جی ہیں، جی اور جی میرے خیال سے جیسے کہ آپ کو یہ پھر نماز کے لیے بھی یہ آپ کو جواز مل سکتا ہے کہ آپ جس جگہ پہ نماز پڑھی جا رہی ہے اس وقت اس جگہ پہ نہیں بیٹھیں گی، بلکہ ان سے الگ ہو کے پیچھے کہیں جا کے بیٹھ جائے، تو ہو سکتا ہے آپ کو وہاں سے اس کا بھی جواز مل جاتا ہو کہ آپ تراویح سننے کی نیت سے بھی آپ جا سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ لیکن پھر بھی میں انشاءاللہ آپ کو ایک دفعہ اور اپنے ٹیچر سے میم اس میں اگر ہم سے کوئی دلیل مانگے تو ہم انہیں کون سی دلیل دیں گے؟ کیونکہ ایک جو مجھے بھی یاد آ رہی اس میں یہ تھا کہ حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ ہم مسجد نبوی کے صحن سے گزرا کرتی تھی جی جی جب نماز ہم کے حیض لیے سے ہوتی تھی۔ آپ جی نماز کی بات کریں، لیکن دیکھیں یہاں پہ نماز، جی آپ صرف نماز کے لیے ہمیں کنفیوژن ہے، ٹھیک ہے؟ درس کے لیے تو 100% آپ جا سکتے ہیں، درس کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ جی میم، اس لیے میں کہہ رہی ہوں کہ درس کے لیے ہم انہیں کیا دلیل دیں گے کہ ہم جا سکتے ہیں؟ درس کے لیے آپ ان کو دیکھیے آپ یہ کہہ رہی ہے
درس کے لیے تو آپ کی طہارت شرط نہیں ہے، نہ ہی درس دینے کے لیے، نہ ہی درس سننے کے لیے آپ کی طہارت شرط نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ جی تو وہ آپ جا سکتے ہیں بالکل، چاہے آپ نے درس سننا ہے چاہے دینا، آپ ٹیچر ہیں یا اسٹوڈنٹ ہے، اس کے لیے طہارت شرط نہیں ہے، وہ آپ دے سکتے ہیں، ٹھیک. ٹھیک ہے؟ میم اگر اس میں ہمیں کوئی حدیث اس طرح مل جاتی ہیں کہ لیڈیز اگر وہ کرتی ہیں اعتراض، تو ہم انہیں کہیں کہ نہیں ہم حیض کی حالت میں بھی، میں آپ کو بتا رہی ہوں نا کہ مسجد بہت چھوٹی ہے ہوں جو ہوں محلے میں ہے، تو اسی جگہ وہ نماز پڑھتے ہیں، اسی جگہ لیڈیز جو ہیں وہ ایک دن فکس کیا ہوا ہے جی درس دیتے ہیں. جی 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 تو جی. اس صورت میں اگر ہمیں کوئی دلیل مل جاتی تو ہم زیادہ بیسٹ انہیں بتا سکتے چلے میں کہ ہم انشاءاللہ درس کچھ میں ڈھونڈوں گی انشاءاللہ، پھر میں آپ کو بتاؤں گی، ٹھیک ہے؟ جزاک اللہ. چلو وائی باقی. جی. اس کے بعد ہمارے پاس ہے سجدہ شکر، ٹھیک ہے؟ اچھا، سجدہ شکر بھی آپ کو پتا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے جو ہے وہ یہ ثابت ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو جب بھی کوئی خوشی ملتی تھی، کچھ ایسا ہوتا تھا، تو آپ سجدہ شکر کیا کرتے تھے، ٹھیک ہے؟ اور یہ بھی کوئی ایسا نماز نہیں ہے، اس پہ بس یہ کہ کوئی اچھی چیز آپ کو ملتی تھی تو آپ جا کے سجدے میں گر جایا کرتے تھے، اور جا کے نماز ہی پڑھ سکتے تھے، وہ بھی آپ کر سکتے ہیں، دونوں چیزیں ہو سکتی ہیں، ٹھیک ہے؟ اور اس کے بارے میں آپ کو وہ والا واقعہ بھی ملتا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں آپ کو یاد ہے کہ حضرت کعب بن مالک جو غزوہ تبوک سے پیچھے رہ گئے تھے، تو جس وقت ان کی توبہ قبول ہوئی تھی اور جب ان کو خبر دی گئی کہ آپ کی توبہ قبول ہو گئی ہے، تو وہ خوشی سے سجدے میں گر گئے تھے. اور یہ ایک صحیح بخاری کی روایت ہے، آپ کو پتہ ہے کہ صحیح بخاری کی ساری روایت درست ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ تو اسی لیے سجدہ شکر بھی کرنا ثابت ہے. آپ کو پتہ ہے کون سا واقعہ حضرت کعب بن مالک کا، غزوہ تبوک کا؟ کس ہینڈ ریز کیجیے گا آپ میں سے کس کو پتہ ہے اس واقعے کے جی بارے میں؟ بہت خوبصورت یہ واقعہ ملتا ہے ہمیں. جی الحمد للہ، فرا کو پتہ ہے. فرا آپ تھوڑا سا ایکسپلین کریں گی شارٹلی، تاکہ سب کو، کیونکہ بہت خوبصورت واقعہ ہے یہ، مطلب ہمیں ایمان تازہ کرنے والا جو ہے نا، یہ والی بات ہے بالکل. جی جتنا تھوڑا بہت مجھے اس کا علم ہے، سورہ توبہ میں آئی تھنک اس کا تذکرہ ہوا ہے نا. تو وہاں پر یہ تھا کہ جب غزوہ کے لیے جا رہے تھے تو 3 صحابی تھے جو پیچھے رہ گئے تھے، اور ان میں سے ان کی ریزن کوئی خاص نہیں تھی، کہ مجبوری نہیں تھی، بس وہ سستی کی وجہ سے تھوڑا سا پیچھے رہ گئے تھے کہ آج ہم جوائن کرتے ہیں، کل کرتے ہیں، اس طرح کرتے کرتے وہ پیچھے ہوں رہ گئے تھے. اور پھر اس کے بعد مطلب لوگوں میں یہ ہونے لگا تھا کہ وہ تو بہت اچھے صحابی ہیں، اور وہ پھر کیوں رہ گئے جب آپ سے واپس آئے تھے. تو پھر ان کے لیے ایک احکام آئے تھے کہ آپ ان سے ابھی بات نہیں کریں گے یا کچھ بھی ملیں گے نہیں. تو اس کے لیے جو سب سے زیادہ یہ بات جو دل کو لگتی ہے وہ یہ کہ صرف وہ 3 تو پریشان تھے ہی تھے اپنے لیے کہ ان کے ساتھ بائیکاٹ ہو گیا، کیونکہ یہ سارا بائیکاٹ کرنے کا حکم آیا تھا. تو جو باقی ان کے دوست تھے وہ ان کے ساتھ بائیکاٹ بھی کیا ہوا تھا انہوں نے، اور اس کے باوجود وہ پریشان بھی تھے ان کے لیے، جی اتنا ان میں احساس تھا، محبت تھی. اور پھر جب اس کا حکم آیا کہ ان کو مطلب کہ ان کی سزا وہ ختم ہو گئی ہے اور ان کو قبول کر لی گئی توبہ ان کی، تو پھر وہ ہر ایک یہ تھا کہ وہ پہلے جائیں گے، جو پہلے جائیں گے ان کو جا کے مبارکباد دیں گے. تو اس جی، پہ اسی سے بہت خوبصورت واقعہ ہے. جزاک اللہ خیر فرا، بارک اللہ فی علمک کی. ماشاء اللہ، واقعی یہ سورۃ توبہ میں اللہ تعالیٰ نے اس کا ذکر کیا. آپ کو پتہ ہے جب غزوہ تبوک ہوا تھا تو اس وقت بہت سخت دور تھا، قحط سالی کا دور تھا، اور مطلب کافی سخت دور تھا، اور جو مسلمانوں کی جو فصلیں وہ جسٹ پکنے والی تھی، اس وقت کچھ ایسے میں پکنے والی تھی. تو یہ وہ وقت تھا جب وہ اپنی فصلیں کاٹ کے کچھ پیسہ اور کچھ اپنے لیے کھانا پینا حاصل کر سکتے تھے. تو اس ٹائم غزوہ تبوک کا حکم آ گیا. اب بہت الحمدللہ آپ کو پتہ ہے کہ اس میں آپ کو بہت بڑے بڑے واقعات ملتے ہیں کہ حضرت عمر اپنے گھر کے آدھا سامان لے کر آ گئے تو بہت خوش ہوئے تھے کہ آج تو میں ابو بکر سے جیت جاؤں گا، آج تو میں اتنا سامان لے کے آ گیا ہوں. اور حضرت ابو بکر اپنے گھر کا پورا سامان لے کر آ گئے تھے اس غزوہ کے لیے. اور جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ سے پوچھا کہ ابو بکر اپنے گھر والوں کے لیے بھی کچھ چھوڑ کے آئے ہو، تو آپ نے کیا جواب دیا تھا کہ میں اللہ اور اس کا رسول ان کے لیے چھوڑ کے آیا ہوں. مطلب ان کے ایمان کا یہ لیول ہوا کرتا تھا کہ وہ آج ہے تو کل کی کوئی فکر ہی نہیں ہوتی تھی کہ گھر میں کچھ ہے یا نہیں. اور اس میں 3 جو بڑے بڑے صحابہ ہیں جو کہ اس غزوہ سے پیچھے رہ گئے تھے، اس میں کعب بن مالک اور حلال بن امیہ
اور مرارہ بن ربی، یہ تین صحابہ کے نام آتے ہیں جو کہ غزوہ تبوک سے صرف اپنی سستی کی وجہ سے پیچھے رہ گئے تھے۔ اور جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم واپس آئے تھے غزوہ سے، تو جو منافقین تھے وہ آپ کے پاس آتے تھے اور بڑے بڑے وہ بہانے کیا کرتے تھے کہ ہم اس وجہ سے پیچھے رہ گئے، ہم اس وجہ سے پیچھے رہ گئے، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو سب پتا تھا کہ کیوں رہ گئے، لیکن آپ ان سے زیادہ پوچھ گچھ نہیں کیا کرتے تھے۔ اب یہ کہتے ہیں حضرت کعب بن مالک کے میرے دل میں بھی بہت خیالات آئے کہ میں جا کے یہ بہانہ کر دوں، وہ بہانہ کر دوں، کچھ بھی بہانہ کر دوں، لیکن پھر مجھے یہی ہوتا تھا۔ آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ کس طریقے سے لوگوں کو تھامتے ہیں، جو اللہ تعالیٰ کے اچھے لوگ ہوتے ہیں نا، تو آپ نے کوئی بہانہ نہیں کیا، بلکہ آپ نے جا کے سچ سچ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جا کے بیان کر دیا، کیونکہ آپ کو یہ تھا میں جا کے بہانہ کروں گا تو آپ اللہ کے رسول ہیں، آپ کو پتہ تو چل ہی جائے گا، اس لیے بہانہ کرنے کا فائدہ نہیں ہے۔ تو جا کے سچ سچ جو ہے نا انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اپنی پوری جو بھی تھی بات وہ بیان کر دی۔ اور آپ دیکھیں کہ یہ جو کنفیس کرنا ہوتا ہے نا اپنی غلطی کو، یہ بہت بڑی کوالٹی ہے، اور ہم سب کو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ اپنی غلطی کو ہم کنفیس کرنا سیکھیں، کیونکہ جو اپنی غلطی کا اعتراف کر لیتا ہے نا، پھر اس کے لیے اصلاح کا دروازہ بھی جو ہے وہ کھلا رہتا ہے، لیکن جو غلطی کا اعتراف ہی نہیں کرتا اس کی اصلاح کبھی نہیں ہو سکتی پھر۔ اور آپ دیکھیں کہ جو لوگ دنیا میں بھی اپنی غلطی کے بعد صرف بہانے ہی کرتے رہتے ہیں نا، وہ قیامت کے دن بھی یہی کریں گے۔ آپ کو اللہ تعالیٰ قرآن میں اگر آپ پڑھیں تو آپ کو یہ اس طرح کی آیات ملتی ہیں کہ وہاں پہ جا کے بھی وہ اللہ کے سامنے جا کے بہانے کرنے لگ جائیں گے، لیکن اللہ سے تو کوئی بھی بات چھپی ہوئی نہیں ہے۔ دنیا میں بھی اگر ہم لوگوں کے سامنے بہانے کر لیں گے تو کتنا کتنا کب تک چھپ سکتے ہیں، قیامت کے دن تو سب کچھ سامنے آ ہی جائے گا۔ تو انہوں نے جا کے سچ سچ اپنا پورا واقعہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بتا دیا، اور پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہی حکم آیا کہ ان کا بائیکاٹ کرتا جائے۔ اور مطلب صحابہ کرام جیسا بھی فلاں نے بتایا کہ وہ یہی ان کا ہوتا تھا کہ وہ چاہتے تھے، ظاہر ہے وہ لوگ آپس میں بہت زیادہ محبت کرتے تھے، لیکن صرف اس حکم کی وجہ سے کوئی ان سے بات نہیں کرتا تھا، مطلب اتنی اوبیڈینسی، آپ یہ دیکھیں کہ اتنا فرما برداری، اتنی محبت ہونے کے باوجود بھی صرف ایک اللہ کے حکم کی وجہ سے وہ لوگ آپس میں ان سے بات نہیں کیا کرتے تھے۔ اور پھر اس کے بعد کیا ہوا، اسی دوران خیر واقعہ بہت بڑا ہے یہ ماشاء اللہ، اور بہت اچھا ہے، اس لیے میرا دل بھی چاہ رہا ہے تھوڑا سا آپ لوگوں کو بتانے کا کہ اسی دوران آپ کو پتہ ہے کہ کچھ نان مسلمس بھی آئے تھے حضرت کعب بن مالک کے پاس، انہوں نے آ کے ان کو بڑی بڑی آفرز دی تھی کہ آپ ہمارے پاس آ جائیں، آپ کے جو صحابہ نے تو آپ کو ضائع کر دیا اور آپ ایسے ہی نہیں ہیں، آپ بہت قابل شخص ہیں، آپ ہمارے پاس آ جائیں، ہم آپ کو یہ دیں گے وہ دیں گے یہ وہ، لیکن انہوں نے جو ہے ان سب چیزوں سے انکار کر دیا۔ آپ دیکھیں یہ ثابت قدمی نا، یہ بھی اللہ کی بہت بڑی رحمت ہے۔ اچھا کبھی کبھی کیا ہوتا ہے کہ ہم سے کوئی غلطی ہوتی ہے نا، کوئی چھوٹا کوئی گناہ ہو جاتا ہے، کچھ ہو جاتا ہے، اور وہ ظاہر بھی ہو جاتا ہے، یعنی پتہ بھی چل جاتا ہے لوگوں کو، تو ہم بڑے پریشان ہوتے ہیں، ہم کہتے ہیں کہ بھئی دوسرا تو پتہ نہیں کیا کچھ کرتا رہتا ہے، اس کو تو پتہ ہی نہیں چلتا، ہم نے چھوٹا سا یہ کیا سب کو پتہ چل گیا۔ تو بلیو می کہ یہ بھی نا اللہ کی رحمت ہوتی ہے، اگر اللہ تعالیٰ آپ کو چھوٹے چھوٹے گناہوں پہ وہیں پہ اگر اللہ تعالیٰ آپ کو تنبیہ کر دیتے ہیں نا، تو یہ بہت بڑی اللہ کی رحمت ہے۔ ورنہ کیا ہوتا ہے، فی طغیانہم یعمہون، کہ وہ پھر اپنے گناہوں میں بڑھتے ہی چلے جاتے ہیں، اور پھر اللہ تعالیٰ کی اچانک سے پکڑ آتی ہے۔ تو اگر چھوٹی چھوٹی غلطیوں پہ، چھوٹے چھوٹے گناہوں پہ وہیں اللہ تعالیٰ آپ کو پکڑ لیتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ آپ سے بہت پیار کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ آپ بڑے گناہوں کی طرف نہیں جائیں، جبھی وہیں پہ آپ کو بریک لگا دیتے ہیں۔ پھر اس کے بعد آپ کو پتہ ہے کہ 40 ڈیز تک بائیک آؤٹ ہوا، اس کے بعد پھر مزید 10 دن کا بائیک آؤٹ میں تو یہ تھا کہ ان کی اپنی فیملیز بھی، یعنی ان کی جو مسز تھیں، بیویاں، وہ بھی ان سے الگ ہو جائیں۔ تو خیر 50 ڈیز کے بعد جب ان کی توبہ قبول ہوئی، تو جب ان کو توبہ کی یہ خوشخبری دی گئی تو یہ اس میں سجدے میں گر گئے تھے، تو یہ سجدہ شکر کرنا بھی ثابت ہے، یہ آپ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا جی فرح آپ نے ہینڈ ریز کیا؟ جی وہ اسی میں تھوڑا سا مجھے ایک اور واقعہ یاد آ گیا کہ اس ٹائم جب حالات اتنے خراب تھے، تو ایک صحابی تھے کہ جو کسی یہودی کے کنویں پہ کام کرتے تھے، جی تو انہوں نے ساری جی رات کنواں چلا کے پھر وہ ایک بالکل مٹھی کھجور ان کی لے کے گئے، آپ نے سارے سامان پہ ڈال دی، اور مجھے وہ اتنی پسند ہے یہ چیز بالکل کہ بالکل۔ سم ٹائمس ہمارے پاس بہت بڑی چیزیں نہیں ہوتی دینے کو، ہم، چھوٹی چھوٹی بھی کوئی چیز ہوتی ہے ہم کہتے ہیں کہ یہ کیا دوں گی میں، لیکن بالکل وہ اخلاص اتنا تھا، آپ وسلم کو پسند آیا کہ سارے سامان پہ انہوں نے وہ پھینک دیا اور کہا کہ یہ سب سے زیادہ بہترین چیز ہے۔ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں ماشاء اللہ واقعی۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ جب وہ بیچارے لے کر آ رہے تھے تو لوگ ان کا مذاق اڑا رہے تھے، لوگ کہتے تھے اس سے کیا ہوگا، یہ ہے وہ ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی اتنی فضیلت ان کی بڑھائی، اتنی ان کی اہمیت بڑھائی، کیوں؟ کیونکہ واقعی آپ کو اخلاص دیکھا جا رہا ہوتا ہے نا، ساری رات انہوں نے محنت کر کے ایک مٹھی کھجور ان کو ملی اور آپ نے پورے سامان پہ اس کو پھیلا دیا ان کے اخلاص کی وجہ سے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو بھی اپنے لیے خالص کر لے، بس آمین آمین۔
تو اس کے بعد ہم دیکھ رہے تھے سجدہ شکر. ٹھیک ہے. اچھا سجدہ شکر کے لیے بھی وہی بات ہے کہ اس میں بھی طہارت شرط نہیں ہے، قبلہ رخ ہونا بھی شرط نہیں ہے، اور مکروہ اوقات کا بھی ہونا شرط نہیں ہے. یعنی جب بھی آپ کو جو ہے وہ کوئی بھی خوشی ملے، آپ کا دل چاہتا ہے، آپ جا کے سجدہ شکر کر لیں. اور ویسے بھی آپ کو پتہ ہے کہ ہمیں تو ہر وقت اللہ کا شکر ادا کرتے ہی رہنا چاہیے. مطلب اللہ کی اتنی نعمتیں ہیں، اتنی نعمتیں ہیں، اتنی نعمتیں ہیں کہ وہی والی بات ہے کہ اگر ایک بندہ ساری زندگی بھی سجدے میں پڑا رہے تو بھی وہ اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا نہیں کر سکتا. اللہ تعالیٰ ہمیں اس بات کی توفیق دے. بس آمین. دعا دعا مانگا کرے اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں وہ توفیق دے کہ ہم اللہ کا شکر ادا کر سکیں، اللہ تعالیٰ کے لیے خالص کر سکیں اپنے آپ کو. کیونکہ شیطان آپ دیکھیں ہر وقت جو ہے نا ہمارے پیچھے لگا ہوا ہے. ہر وقت وہ ہم سے الٹے پلٹے وسوسے، کوئی نیکی نہیں کرنے دیتا، نیکی کریں تو ہمارے دلوں میں وسوسے ڈالنا شروع کر دیتا ہے. تو بس یہی دعا کیا کریں اللہ تعالیٰ ہم سب کو صرف اپنے لیے خالص کر لے انشاءاللہ. آمین آمین. اچھا اب یہ کہ جو مطلق نوافل ہیں، یعنی جو مختلف نوافل وغیرہ آپ لوگ پڑھ رہے ہوتے ہیں، ویسے ہی عام نوافل کبھی انسان کا دل چاہتا ہے کبھی بھی پڑھنے کا، تو وہ آپ کسی بھی وقت میں پڑھ سکتے ہیں سوائے مکروہ اوقات کے. ٹھیک ہے. اس کے لیے کوئی ایک ٹائم آپ کو بہت زیادہ فکس کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ جب آپ کا دل چاہے. کبھی بھی ہوتا ہے انسان پریشان ہوتا ہے تو وہ جا کے اللہ تعالیٰ کے سامنے دو نفل جا کے کھڑے ہو کے ادا کر لیتا ہے. کبھی انسان کچھ اور ہوتا ہے تو آپ جب بھی جائیں یا جا کے مطلق نوافل آپ ادا کر سکتے ہیں. اس کے لیے کوئی ایسا خاص ٹائم کے لیے ضرورت نہیں ہوتی. اس کے بعد ہے مریض کی نماز. تو جو مریض آدمی ہے وہ آپ کو پتہ ہے کہ ظاہر ہے مریض ہے، بیمار ہے، وہ ایسے نماز ادا نہیں کر پاتا جیسے کہ ایک ہیلدی شخص نماز ادا کرتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے بہت آسانیاں دی ہیں. آپ دیکھیں بہت، آپ اللہ کی رحمت ہے کہ بہت زیادہ اللہ نے ہم سب کے لیے آسانیاں دے دی ہیں کہ نہیں کھڑے ہو کے نماز پڑھ سکتے، بیٹھ کے پڑھ لو. بیٹھ کے نہیں پڑھ سکتے، لیٹ کے پڑھ لو. لیٹ کے بھی زیادہ نہیں کر سکتے تو صرف اشاروں سے پڑھ لو. تو بہت آسانی ہے، لیکن نماز کی معافی نہیں ہے. ہر حال میں آپ کو نماز ادا کرنی ہے. اچھا مریض آدمی کے لیے ہم جیسے کہ بات کر رہے تھے تو آپ کو پتہ ہے کہ طہارت، تو سب سے پہلے آپ کو پتہ ہے کہ طہارت شرط ہے اور اس کے بغیر نماز نہیں ہوتی. ٹھیک ہے. یعنی جب وہ بے وضو ہو جائے تو اسے وضو کرنے کی ضرورت ہے. اگر اس کو غسل کی ضرورت پڑ جائے تو اس کے لیے غسل کرنے کی اس کے لیے ضروری ہو جاتا ہے. لیکن مریض آدمی اگر وضو کرنے کی طاقت نہیں رکھتا تو کیا کرے پھر؟ بغیر وضو کے نماز پڑھ لے یا کیا کرے؟ تو وہ تیمم کر لے گا. ٹھیک ہے. یہ آپ دیکھیں میں وہ تیمم تیمم کر کے بالکل الحمدللہ. آپ دیکھیں یہ بھی کتنی آسانی ہے کہ وضو کرنے میں ظاہر ہے تھوڑا سا آپ کو پانی لگتا ہے، اٹھ کے جانا ہوتا ہے، آپ کو مشکل ہوتی ہے. تو اللہ نے اتنی آسانی دے دی کہ تیمم میں نہ کوئی آپ کو تکلیف ہو رہی ہے، کچھ بھی نہیں. وہیں بیٹھے بیٹھے لیٹے لیٹے آپ اتنے آرام سے تیمم کر سکتے ہیں. کتنا آسان ہے تیمم کرنا. تو اسی طرح سے اگر اگر اور آپ کو پتہ ہے کہ جو تیمم ہے یہ وضو کا تو ریپلیسمنٹ ہے، غسل کا بھی ہے. اگر غسل بھی لاحق یعنی غسل کی ضرورت بھی لاحق ہو جاتی ہے انسان کو اور وہ غسل نہیں کر سکتا تو بھی تیمم اس کو کفایت کر جاتا ہے. باقی جگہ کا خیال رکھنا چاہیے کہ جس جگہ پہ وہ نماز پڑھ رہا ہو وہ جگہ صاف ہو. ٹھیک ہے. اور وقت دیکھ لیں آپ کے وقت کی تو خیر بہت سی رخصت ہے، ہم اس کو بھی دیکھیں گے کہ جیسے کہ ایک مریض آدمی ہے اس کے لیے وقت کی گنجائش بھی موجود ہوتی ہے. ویسے تو آپ کو پتہ ہے جیسے کہ ظہر کی نماز ہے اس میں آپ کو تقریباً 2 گھنٹے کا ٹائم تو مل ہی جاتا ہے. ایک مریض آدمی وہ بار بار نہیں اٹھ سکتا، بار بار نہیں کر سکتا، تو اس کے لیے یہ بھی اجازت ہے کہ وہ نمازوں کو جمع کر کے بھی ادا کر سکتا ہے. فجر کی نماز کو کسی کے ساتھ نہیں جمع کر سکتا. ظہر اور عصر کو جمع کیا جا سکتا ہے. اس سے مغرب اور عشاء کو جمع کیا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے. یا تو آپ ظہر کے وقت میں عصر کی نماز ادا کر لیں، یا پھر یہ کہ آپ اس طریقے سے بھی نماز ادا کر سکتے ہیں کہ ظہر کا آخری وقت ہو، آپ ظہر پڑھتے رہیں اور اس میں عصر کا وقت شروع ہو جائے گا تو آپ نے عصر بھی پڑھ لی. یہ بھی آپ کو اجازت ہے، آپ ایسے بھی پڑھ سکتے ہیں. اگر آپ ظہر کی نماز نہیں پڑھ سکے تو آپ عصر میں ملا کے اس وقت بھی پڑھ سکتے ہیں. یہ سب آپ کے لیے گنجائش موجود ہے. جی فرح آپ نے ہینڈ ریز کیا تھا. اچھا یہاں پہ جب ہم وضو کرتے ہیں یا اگر مسا بھی کرنا ہو، جیسے کچھ لوگوں کی یہاں ایج ہو جاتی ہے زیادہ، یا ان کو یہ پرابلم ہوتا ہے کہ وہ پاؤں کو اوپر نہیں کر سکتے، مطلب جھک نہیں سکتے. جی جی. تو مجھے یہ پوچھنا تھا جیسے اب کوئی لیٹا ہے، بیڈ ریڈن ہے، وہ اٹھ نہیں سکتا، اس نے تیمم کرنا تو وہ کیسے ہوگا؟ اور اگر وہ پاؤں پہ اس نے مسا کرنا ہے، فار ایگزامپل ساکس پہنی ہوئی ہے کچھ بھی ایسا، تو وہ ہم، خود نہیں پاؤں تک پہنچ سکتا، تو پھر وہ کیا کرے اس سچویشن میں؟ اچھا ٹھیک ہے.
अच्छा, एक तो ये कि तयम्मुम जो करना है वो तो तयम्मुम कर सकता है, ठीक है। तयम्मुम का जो तरीका आता है कि अब ये कि मट्टी मट्टी से, पाक मट्टी से तयम्मुम किया जाता है, ठीक है। अच्छा, ये पाक मट्टी आपके घर में अगर कहीं पे डस्ट लगी हुई है, विंडोज पे या कहीं पे, आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। अगर वो डस्ट भी आपके पास कहीं नहीं है तो आप मिट्टी के प्याले मिलते हैं, ठीक है, जो कि मिट्टी उसमें से एक तो बिल्कुल स्मूथ होते हैं, वो वाले नहीं, जो थोड़े से रफ से होते हैं ना, उसमें से जैसे मिट्टी आ जाती है हाथ में। तो उस तरह का कोई मिट्टी का आप अपने पास प्याला रख के उससे आप तयम्मुम कर सकते हैं। तयम्मुम का तरीका क्या होता है कि आप मिट्टी पे हाथ मारते हैं और उसको अपने फूक से उड़ाते हैं, और फिर उसको अपने फेस पे फेर लेते हैं और सच अपने हाथों पे फेर लेते हैं, और हाथ भी सिर्फ अपने रिस्ट तक, ठीक है, आपकी जो कलाई तक है बस वहां तक आपको अपने हाथों पे फेरना होता है। तो ये तयम्मुम का तरीका हो जाता है, ठीक है। अच्छा, दूसरा तरीका आपने ये बोला कि अगर कोई बंदा है और वो उसने वुजू की हालत में सॉक्स पहन लिए, अब वो दूसरी नमाज के लिए जब वुजू कर रहा है तो क्या वो अपने सॉक्स में मसा कर सकता है? तो बिल्कुल कर सकता है। और मसा अगर वो खुद नहीं कर सकता तो कोई और उसकी मदद कर सकता है। अगर तो उसका हाथ खुद नहीं पहुंच रहा तो जैसे कि कोई और वुजू करवा सकता है, ऐसे ही वो उसके पाँव पे मसा भी कर सकता है फिर। आपको यही सवाल था या इसके अलावा कुछ और भी था? जी यही सवाल था बस। ठीक, जज़ाकल्लाह खैर। वाह अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, इसके बाद है किबला की तरफ रुख होना। आपको पता है कि जो नमाज की शराइत हैं उसमें आपके लिए किबले की तरफ रुख होना ज़रूरी है, ठीक है। लेकिन वैसे तो मरीज के लिए भी ज़रूरी है, ठीक है। अगर मरीज है, घर में है, किबला रुख हो सकता है तो बिल्कुल उसको आप ज़रूर करें। लेकिन लेट सपोज कि कोई मरीज आईसीयू में है, ठीक है, आईसीयू में, और आईसीयू में आपको पता है कि इतना बेड्स क्लोज क्लोज होते हैं कि आपके लिए मुमकिन नहीं होता कि आप किसी बेड को, और ना ही आपको पता है कि ज़्यादा वहाँ पे मशीनरीज भी लगी होती हैं, आप बेड्स को मूव नहीं कर सकते। तो फिर वो जिस रुख में होगा वहीं पे नमाज अदा कर सकता है, ठीक है। वैसे तो किबला रुख होना शर्त है, लेकिन ऐसा मरीज जो कि बिल्कुल ऐसी मजबूरी की हालत में है कि वो मूव ही नहीं हो सकता, तो वो उस हालत में ही उसी तरफ ही रुक करके नमाज पढ़ सकता है। और आपको पता है ऐसे एक कैदी के लिए भी इजाजत है इस बात की, कि एक ऐसा कैदी के जिसको बिल्कुल बांध के रखा गया हो, कोई गुंजाइश ही नहीं है कि वो किसी तरीके से अपनी डायरेक्शन चेंज कर सकता है, तो भी वो उस हालत में नमाज पढ़ सकता है। इसके बाद आपको पता है कि जो क़याम है ये भी नमाज का रुकन है। जब हमने फ़र्ज नमाज के बारे में पढ़ा था तो फ़र्ज नमाज के लिए क़याम जो है वो ज़रूर करना चाहिए। लेकिन इसमें भी अल्लाह ताला ने इजाज़त दी है कि एक ऐसा आदमी जो कि मरीज़ है, वो नहीं खड़े होकर नमाज पढ़ सकता, तो अल्लाह ने इजाज़त दी है कि वो बैठ के नमाज अदा कर सकता है। अगर बैठ के भी नहीं पढ़ सकता तो लेट के भी पढ़ सकता है, ठीक है। तो ये अल्लाह ने इजाज़त दी है। इवन आपको पता है कि बहुत से लोग जो है क़याम नहीं कर पाते, तो अल्लाह ने ये भी इजाज़त दी है कि वो कुर्सी रख के भी, बहुत से आपने देखा होगा मस्जिदों में भी लोग आते हैं, तरावी वगैरह के लिए ख़वातीन आ रही होती हैं तो बहुत ज़्यादा नहीं खड़ी हो पाती तो वो कुर्सी रख के नमाज पढ़ सकती हैं। लेकिन उसमें तरीका ये होना चाहिए कि चेयर्स को आप साइड्स पे रखें, बीच में आपको सफ़ नहीं ख़राब करनी चाहिए। कभी किसी की कोई ऐसी मजबूरी हो तो वो चेयर्स को बिल्कुल साइड्स पे रख के नमाज अदा करें तो ये बेहतर है, सफ़ आपकी बीच में से नहीं टूटनी चाहिए। इसी तरह से मरीज के लिए ये भी इजाज़त है कि अगर वो बाहर नहीं जा पा रहा, मस्जिद नहीं जा पा रहा, जैसे कि आपको पता है कि जो बालिग मर्द होते हैं उनके लिए बाजमात नमाज फ़र्ज है। अगर वो फ़र्ज तो हम नहीं कहेंगे, लेकिन ज़ाहिर है आपको पता है कि उनके लिए बहुत ज़्यादा उनको ताकीद की गई है, और उससे बहुत ज़्यादा वईद भी है जो लोग नहीं अदा कर पाते। उसमें फिर ये है कि वो घर में भी नमाज की अदायगी कर सकते हैं, ठीक है। यानी मरीज आदमी के लिए मस्जिद में जाके बाजमा नमाज अदा करना अगर वो नहीं कर सकता तो उसके लिए गुंजाइश मौजूद है, वो घर में भी नमाज अदा कर सकता है। इसी तरह से आपको पता है कि बारिश के मौके पे भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इजाज़त दी थी, ठीक है, कि जब बारिश भी बहुत ज़्यादा हो रही है और मस्जिद जाना मुश्किल है तो भी आप अपने घर में नमाज अदा कर सकते हैं। अच्छा, हमारी क्लास का टाइम ऑलमोस्ट ख़त्म हो गया, मेरे ख्याल से 1-2 मिनट ही रह गए हैं। अब ये आएगा सजदा साहब, ये थोड़ा सा बड़ा मसला होगा तो मेरे ख्याल से हम इसको अपनी नेक्स्ट क्लास से स्टार्ट करेंगे इंशाल्लाह ताला। अगर आप में से किसी का कोई सवाल है तो आप लोग कर सकते हैं, और मेरे ख्याल से आप लोग की नेक्स्ट क्लास जो है शायद वो आखिरी क्लास होगी रमज़ान से पहले, फिर उसके बाद इंशाल्लाह ईद के बाद हम रेज्यूम करेंगे क्लासेस। आप में से किसी का कोई मैम, सवाल? जी मैम, क्वेश्चन तो नहीं है लेकिन एक बात शेयर करना चाहूंगी। अभी आपने जैसे कहा आईसीयू में भी मरीज नमाज पढ़ सकते हैं, हमारे यहाँ तो अमूमन घरों में भी अगर मरीज हो ना तो घर वाले ही साथ साथ भी ये मरीज